अपनी गाड़ी पर आकर बैठ गई। कुत्तों से भरी हुई गाड़ियां ज़रा फासले पर खड़ी हुई थीं। उस शख्स का इंतज़ार था जो रेस्तोरां में गया था। मैंने अपनी गाड़ी स्टार्ट की, फिर वहां से दूर निकल गई। 10 मिनट बाद मैं एक कार्निवाल में पहुंच गई। वहां लोगों की अच्छी खासी भीड़ थी। मैंने उस भीड़ में अपने बदन पर स्प्रे नहीं किया। वो खुशबू जो दूसरी बार मैंने स्प्रे की थी ज़ाइल हो चुकी थी। यकीनन कुत्ते भौंकते हुए मेरे दुश्मनों को इधर ला रहे होंगे। मैं कार्निवाल के गेट के पास खड़ी हुई थी। मुझे वो कुत्तों से भरी हुई गाड़ियां नज़र आ गईं, लेकिन वो गाड़ियों को कार्निवाल के अहाते में ना ला सके। वहाँ की इंतज़ामिया ने कुत्तों को अंदर लाने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया था। मजबूरन उन्होंने गाड़ियों को बाहर रोका। फिर मेरी तलाश में अहाते के अंदर आ गए। वो तादाद में 3 थे। मैंने हिसाब लगाया, एक आहिनी कटहरे में 4 कुत्ते थे। दूसरे छत वाले कटहरे में 2 कुत्ते दिखाई दिए थे और 2 कुत्ते आज़ाद थे, यानी उनकी तादाद 8 थी। अगर 2 कुत्तों को एक आदमी कंट्रोल करता था तो इसका मतलब ये था कि मेरे 4 दुश्मन थे, जिनमें से एक नज़र नहीं आ रहा था। यकीनन उसे बेहोशी की हालत में अस्पताल पहुंचाया गया होगा। जब वो तीनों दुश्मन मुझे तलाश करते हुए कार्निवाल के दूसरे हिस्से में चले गए तो मैंने बैग से बोतल निकालकर थोड़ी सी खुशबू अपने ऊपर स्प्रे की, फिर कार्निवाल से बाहर आ गई। कुत्तों ने भौंकना बंद कर दिया था, गुर्रा रहे थे या फिर नथने फैलाकर फिजा में सूंघने की और मुझे ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। वो 2 कुत्ते जो आज़ादाना गाड़ी की छत पर नजर आए थे, अब उन्हें भी बड़े से कटहरे में बंद कर दिया गया था, क्योंकि उनको कंट्रोल करने वाला कार्निवाल के अंदर चला गया था। वहाँ 3 गाड़ियाँ थीं और सिर्फ एक ड्राइवर नज़र आ रहा था। मैंने पार्किंग लाइन से अपनी मोटरसाइकिल निकाली, फिर उसे स्टार्ट करके गाड़ी के करीब आई। ड्राइवर ने मेरी जानिब देखा। मैंने उसकी तरफ एक हाथ हिलाते हुए कहा, हेलो, मेरी तलाश कर रहे हो? वो 3 बेवकूफ़ कार्निवाल के अंदर भटकने गए हैं। अगर उनका इंतज़ार करोगे तो मुझे गिरफ्तार नहीं कर सकोगे। ये कहते ही मैंने गाड़ी को ज़रा आगे बढ़ाया। उसके लिए सोचने समझने का मौका नहीं था। ये बात मैंने उसके दिमाग में डाल दी थी कि अपने साथियों का इंतज़ार करेगा तो मैं हाथ से निकल जाऊंगी। उसने फ़ौरन गाड़ी स्टार्ट की और मेरे पीछे लग गया। मुझे उन तीनों की तरफ से इत्मीनान था। वो कार्निवाल इतना बड़ा था और वहाँ इतनी भीड़ थी कि मुझे तलाश करने में 1 घंटा तो ज़रूर लग जाता। उन्होंने रेस्तोरां वालों से मेरा हुलिया और मेरे लिबास के मुताल्लिक पूछा होगा और उसी हवाले से तलाश कर रहे होंगे। मैं तेज़ रफ्तारी से मोटरसाइकिल दौड़ाती जा रही थी और वो अपनी बड़ी सी गाड़ी में बैठा ताक़ुब कर रहा था। हम एक ऐसे रास्ते पर जा रहे थे जिसके अतराफ दूर दूर तक खेत और मवेशियों के फार्म नज़र आ रहे थे। आगे जाकर एक और रास्ता खेतों के दरमियान से गुज़रता हुआ दिखाई दिया। मैंने उसी रास्ते को इख्तियार किया। मेरा ताक़ुब करने वाला भी उसी रास्ते मुड़ गया। बहुत दूर जाने के बाद मैंने मोटरसाइकिल रोकी, फिर यूं उसे चेक करने लगी जैसे कोई ख़राबी पैदा हो गई हो। वो गाड़ी मुझसे कुछ फासले पर रुक गई। मैंने गर्दन घुमाकर देखा। ड्राइव करने वाला स्टीयरिंग सीट से उतर रहा था। उसके हाथ में रिवॉल्वर था। उसने मेरी तरफ बढ़ते हुए कहा, ज़्यादा स्मार्ट बनने की कोशिश ना करना। ज़रा भी चालाकी दिखाओगी तो मुर्दा बनाकर यहाँ से ले जाऊँगा। तुम्हारा मास्टर की मेरी लाश देखकर तुम्हारी लाश भी गिरा देगा। उसे सोनिया हर हाल में ज़िंदा चाहिए। मैंने अपने शाने से बैग उतारा। उसने डपट कर कहा, खबरदार, ज़रा भी हरकत न करना, हरकत में बरकत है। ये बैग मेरे लिए बोझ है, तुम इसे संभालो। ये कहते ही मैंने बैग उसकी तरफ उछाला। एक साथ के लिए उसका ध्यान बैग की तरफ गया और मेरे लिए इतना ही काफ़ी था। मेरी ठोकर उसके रिवॉल्वर पर पड़ी। अगर उसके हाथ से रिवॉल्वर छूटता तब भी वो मुझ पर गोली नहीं चला सकता था। मैंने उसे याद दहानी करा दी थी कि मास्टर की मुझे ज़िंदा हालत में चाहता है। मेरी पहली किक उसके रिवॉल्वर पर पड़ी थी। दूसरा राउंड अबाउट किक मुंह पर पड़ी। वो ज़रा सा पीछे गया। उस वक्त तक रिवॉल्वर मेरे हाथ में आ गया था। मैंने कहा, अब दूसरी तरफ घूम जाओ।
और दोनों हाथ ऊपर उठाए रखो। वो सहम कर रिवॉल्वर की तरफ देखने लगा। मैंने कहा, तुम सब जानते हो मैं हथियार इस्तेमाल नहीं करती, मजबूर करोगे तो उसूल तोड़ दूंगी। वो चुपचाप दूसरी तरफ घूम गया। उसके घूमते ही मैंने रिवॉल्वर के दस्ते से सर पर ज़ोरदार ज़रब लगाई। वो दोनों हाथों से सर थाम कर बैठने लगा। वो अच्छा खासा सेहतमंद था, एक से काम नहीं चल सकता था। मैंने दूसरी ज़ोरदार ज़रब लगाई। उसके बाद वो ज़मीन बोस हुआ तो फिर उठने के काबिल ना रहा। मैं तेज़ी से चलती हुई गाड़ी के पास आई, फिर उसकी छत पर चढ़ गई। वहाँ से आईनी कटहरे की छत पर आई। छत पर से सर झुका कर देखा। आईनी सलाख के पीछे कुत्ते मुझे देखते ही ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगे। मेरे बदन में अभी भी खुशबू बाकी थी। इसके बावजूद मैंने बोतल निकाली और खुशबू स्प्रे कर ली। बोतल को बैग में रखा, एक मर्दाना लिबास निकाला, उसमें से पाजामा अलग करके कटहरे की आईनी सलाखों के सामने झुलाने लगी। कुत्ते पहले तो चुप रहे, फिर आहिस्ता आहिस्ता गुर्राने लगे। मैंने पाजामे को आईनी सलाखों के करीब लाना शुरू किया। वो सब के सब लपक रहे थे, एक दूसरे पर चढ़ते हुए पाजामे तक पहुंचना चाहते थे, लेकिन आईनी सलाखें दरमियान में थीं। मैं सर झुकाए उन्हें देख रही थी और एक एक कुत्ते के नथनों के करीब पाजामे को पहुंचाने की कोशिश कर रही थी। फिर मैंने उसे इस तरह झुलाया कि वो आईनी सलाखों के दरमियान जाने लगा। कुत्तों ने उसे झपट लिया, इतने ज़ोर से खींचा कि वो पाजामा आधा मेरे हाथ में रह गया, आधा कुत्तों के पास चला गया। शैतान फिर मेरे पास आ गया। उसने हैरानी से पूछा, ये तुम क्या कर रही हो? ये किसका कपड़ा है? जब तुम्हारा सामरी मुझे बेयारो मददगार छोड़ गया था तो मैंने तुमसे कहा था मेरे पास से चले जाओ, मैं अपने तौर पर अपना बचाव करूंगी और सामरी को मुसीबत में मुब्तला कर दूंगी। शैतान ने तायीद की, हाँ, तुमने मुझे अपने पास नहीं रहने दिया था, मुझे वहाँ से जाने पर मजबूर किया था। ओह अच्छा, अब समझा। क्या ये प्रोफेसर सामरी का लिबास है जो तुम कुत्तों के आगे डाल रही हो? खूब समझे, मगर देर से समझे। नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकती, मैं तो कर चुकी हूँ। अब कुत्तों को आज़ाद करने वाली हूँ। अपने प्रोफेसर का बचाव कर सकते हो तो करो। वो चला गया। मैंने आईनी कटहरे के एक दरवाज़ा नुमा हिस्से को ऊपर की तरफ उठाना शुरू किया। आईनी सलाखों के दरमियान एक हिस्सा था जो ऊपर की तरफ उठाने से दरवाजे की मानिंद खुल जाता था। वहाँ से एक वक्त में एक ही कुत्ता बाहर निकल सकता था। जब मैंने उठाया तो एक कुत्ता फंसा फंसा सा बाहर निकलने लगा, दूसरा उसके पीछे लगा हुआ था। मैंने उसे भी निकलने का मौका दिया, फिर दरवाजे को बंद कर दिया। वो दोनों बाहर निकलते ही ज़रा दूर तक दौड़ते हुए गए, फिर रुक गए। सर उठाकर वो मखसूस बू सूंघने लगे जो मैं पेश कर चुकी थी। उसके बाद वो दोनों एक समत दौड़ते चले गए। शैतान ने आकर कहा, बस करो सोनिया, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मेरे दोस्त आपस में झगड़ा करें और एक दूसरे को नुकसान पहुंचाएं। मैंने कहा, ऐ शैतान, मेरी मजबूरी ये है कि तू इंसान को तामीरी कामों से रोकता है, तकरीबी कार्रवाइयों से ना कभी तूने रोका है ना रोक सकता है। इस वक्त मैं तकरीबी कार्रवाई में मसरूफ़ हूँ, बिल्कुल तेरे मिजाज के मुताबिक। तू भला मुझे कैसे रोक सकेगा? उसने कहा, दुनिया वाले तुम्हारी जैसी हसीन औरतों को शैतान की खाला कहते हैं। ठीक ही कहते हैं। क्या तुम मुझे अपनी खाला तस्लीम करते हो? हरगिज़ नहीं। मैं ख्वामा ख्वाह अपना वक्त ज़ाया कर रहा हूँ। कुत्तों से महफूज रहने के लिए तुमने जो तरीका इख्तियार किया है, मैं अभी जाकर सामरी को वही तरीका बता रहा हूँ। वो चला गया। मैं 5 मिनट तक कटहरे की छत पर बैठी रही। फिर मैंने बैग में से प्रोफेसर सामरी की शर्ट निकाली। सामरी बाहर जाने से पहले जो खुशबू इस्तेमाल किया करता था, मैंने वही खुशबू उस शर्ट में स्प्रे कर दी और उसे लपेटकर बैग में ठूंस दिया था। मैं नहीं जानती कि जहानत की मुकम्मल तारीफ़ क्या है। फ़िलहाल मैं अपने मुताल्लिक इतना ही कहती हूँ कि मुश्किल हालात में मुझे हर पहलू पर नज़र रखना आता है। यही वजह थी कि जब मैंने खुशबू के ज़रिए अपने आप को कुत्तों से छुपाया तो ये समझ लिया था
کہ یہی طریقہ پروفیسر سامری بھی اختیار کر سکتا ہے۔ میں کٹہرے کے اوپر سے ذرا جھک گئی، سر جھکا کر آئینی سلاخوں کے پیچھے کتوں کو دیکھا۔ وہ مجھے دیکھ کر بھونکنے لگے۔ میں نے سامری کی وہ شرٹ آئینی سلاخوں کے سامنے جھلا دی تھی۔ کوئی بات سمجھنے سے رہ جائے تو انسان کیا شیطان بھی دھوکہ کھا جاتا ہے۔ شیطان نہ کبھی یہ سوچ سکتا تھا نہ سمجھ سکتا تھا کہ میں پہلے ہی سامری کی وہ خوشبو اسی کی شرٹ میں چرا کر یہاں تک لے آؤں گی۔ پہلے اس کے بدن کی قدرتی بو کے ذریعے کتوں کو پیچھے لگاؤں گی، بعد میں اسی کے پسندیدہ پرفیوم کو اس کے خلاف ہتھیار بنا لوں گی۔ وہ خوش ہو کر گیا تھا کہ پروفیسر سامری کو کتوں سے نجات دلانے میں کامیاب ہو جائے گا۔ ابھی جو دوسرا حملہ ہو رہا تھا وہ اسے چونکا دینے والا تھا۔ مجھے اپنے اندر اس کی ہنسی سنائی دی۔ میں نے پوچھا، کیا بات ہے، کامیاب ہو گئے؟ اس نے کہا، ہاں، پروفیسر سامری نے ایک کتے کو گولی مار دی۔ میں نے اسے سمجھا دیا ہے کہ گولی مارنے سے کام نہیں چلے گا، سونیا ابھی اور کتے بھیجنے والی ہے، لہذا اسے پرفیوم استعمال کرنا چاہیے۔ اب وہ یہی کر رہا ہے۔ دوسرا کتا اس بنگلے کے باہر خاموش کھڑا ہے، جس بو کے پیچھے آیا تھا وہ گم ہو گئی ہے۔ میں نے یک بارگی چونک کر کہا، ارے ارے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ شیطان نے حیرانی سے پوچھا، کہاں کیا ہو رہا ہے؟ میں دور، بہت دور سامری کے بنگلے کے آس پاس دیکھ رہی ہوں۔ وہ 4 عدد کتے جو میں نے بعد میں چھوڑے تھے اب وہاں بھونک رہے ہیں، سامری کو بنگلے کے باہر بلا رہے ہیں۔ تم نے ان کتوں کو بعد میں چھوڑا تھا، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ انہیں بھی سامری کی بو نہیں ملے گی۔ کیسے نہیں ملے گی؟ اس وقت سامری نے جو پرفیوم لگایا ہوا ہے وہ اسی کی بو پر دوڑتے ہوئے گئے ہیں۔ کیا؟ اس نے شدید حیرانی سے پوچھا، پھر انکار کرتے ہوئے کہا، نہیں نہیں، تم ایسا نہیں کر سکتی، میں ابھی جا کر دیکھتا ہوں۔ وہ گیا اور پھر واپس آ کر کہنے لگا، مان گیا سونیا، میں تمہیں مان گیا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا تم دوہری چال چلو گی۔ پہلے میں نے انکار کیا تھا، اب تسلیم کرتا ہوں۔ تم میری خالہ ہو، میں تمہارے پروفیسر سامری کو نقصان پہنچا رہی ہوں۔ کیا تمہیں مجھ پر غصہ نہیں آ رہا ہے؟ ارے غصہ کس بات کا؟ تم شیطانی دماغ رکھتی ہو، یہ میرے لیے فخر کی بات ہے۔ او، میں پھر وقت ضائع کر رہا ہوں، مجھے سامری کے پاس پہنچنا چاہیے۔ وہ پھر چلا گیا۔ اس دن کے بعد سے وہ جیسے میرا معتقد بن گیا۔ اس نے وعدہ کیا، میرے خلاف کبھی کوئی شیطانی چال نہیں چلے گا۔ بھلا یہ بھی کوئی یقین کرنے کی بات ہے کہ جانور 4 پاؤں رکھتا ہو اور 4 پاؤں سے نہ چلے، پنجہ رکھتا ہو، پنجہ نہ مارے؟ یہ تو صرف قیامت کے دن یقین آئے گا، جب انسان اور شیطان کا کھیل ختم ہو چکا ہوگا۔ پروفیسر سامری کے متعلق بعد میں پتہ چلا کہ کتوں کی یلغار سے بوکھلا گیا تھا۔ پہلے حملے میں 2 کتے تھے، جن میں سے ایک کو اس نے ہلاک کر دیا تھا، دوسرا قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ اسی وقت شیطان نے مشورہ دیا تھا کہ اسے پرفیوم استعمال کرنا چاہیے۔ اس کمبخت نے وہی پرفیوم استعمال کیا جو میں اس کی شرٹ پر چھڑک کر لے آئی تھی۔ دوسرا حملہ 4 کتوں نے کیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ بدن کی بو کو چھپا دینے کے باوجود یہ حملہ کیسے ہو رہا ہے۔ جب شیطان نے اسے میری چال سمجھائی تو وہ بے تحاشا گالیاں بکنے لگا۔ شیطان نے کہا، میری پوجا کرنے والوں کی دعا اثر نہیں کرتی، گالیاں کیا اثر کریں گی؟ فوراً خوشبو سے معطر لباس کو اتارو اور واشنگ مشین میں ڈال دو، دوسرا لباس پہنو۔ تمہارے بدن کی قدرتی بو جو خارج ہوگی وہ کتوں پر اثر نہیں کرے گی، کیونکہ وہ صرف پرفیوم کی مہک پر یہاں تک آئے ہیں۔ اس نے یہی کیا، مگر لباس اتارنے اور اسے واشنگ مشین میں ڈالنے کے دوران 2 کتے جانے کس طرح بنگلے کے اندر چلے آئے۔ ان سے نمٹنا پڑا۔ اس نے پھر ایک کو گولی مار دی، مگر دوسرے نے حملہ کر دیا، اس طرح بھنبوڑا کہ آج کل وہ 14 انجیکشن کے کورس سے گزر رہا ہے۔ شیطان نے ڈانٹ کر کہا، جب کتے سونیا کا تعاقب کرتے ادھر آ رہے تھے تو تم نے اسے گاڑی کی چابی کیوں نہیں دی تھی؟ سامری نے جھنجھلا کر کہا، وہ چالاکی دکھاتی ہے، میرے سامنے مکاری نہیں چلے گی۔ وہ تو میں نے دھوکے میں بجلی کے ننگے تار کو پکڑ لیا تھا، ورنہ
ورنہ تم کچھ نہیں کر سکتے تھے اور نہ ہی آئندہ کر سکوگے۔ غلطی تمہاری تھی۔ تم رات کو اس کے کمرے میں کیوں جانا چاہتے تھے؟ سامری نے حیرانی سے کہا۔ ارے واہ رے شیطان، ایک تو خود ہی مجھے گناہ کی ترغیب دیتے ہو، جب میں گناہ کے راستے پر چلتا ہوں تو پوچھتے ہو کیوں ادھر جا رہا تھا۔ میں صرف گناہ کا راستہ دکھاتا ہوں، یہ نہیں بتاتا کہ راستے میں کتنے کانٹے ہوں گے، کس طرح پاؤں چھلنی ہوں گے، کیسی جان لیوا دلدل ہوگی کہ دھسنے کے بعد قیامت کے دن ہی نکالا جا سکے گا۔ تم خود کہہ رہے ہو کہ تمہارے ماننے والے تمہارے راستے پر چلنے والے نقصان اٹھاتے ہیں، فائدہ بھی اٹھاتے ہیں۔ تم نے پروفیسر سامری کی حیثیت سے جو شہرت اور دولت حاصل کی ہے وہ اپنی محنت سے کبھی نہیں کر سکتے تھے۔ تمہیں ہپنوٹائزم کا علم سیکھنے کے لیے پتہ نہیں کتنے سال لگ جاتے، لیکن تم نے کالا علم سیکھا، میں نے سکھایا، اور اس کے ذریعے تم نے ہپنوٹائزم پر عبور حاصل کر لیا۔ اب اس کے ذریعے تم مختلف خطرناک تنظیموں کے کام آتے ہو اور ان سے منہ مانگی رقوم وصول کرتے ہو۔ آج شمالی امریکہ میں تمہاری طرح کالا علم جاننے والوں میں کوئی اتنا دولت مند نہیں ہے۔ تم ایک چھوٹے سے جزیرے کے مالک بھی ہو۔ میں اس جزیرے کے متعلق کچھ ضروری باتیں کرنے آیا ہوں۔ کیا کہنا چاہتے ہو؟ وہ جزیرہ سونیا کو کچھ عرصے کے لیے دے دو، اس نے چونک کر پوچھا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ وہ جزیرہ اور سونیا کو دے دوں، جبکہ تم خود جانتے ہو وہ کتنی مکار ہے۔ جہاں قدم رکھے گی وہاں سے اس کے قدم اکھاڑے نہیں جا سکیں گے۔ تم چاہتے ہو وہ میرے جزیرے پر قابض ہو جائے؟ میں وعدہ کرتا ہوں ایسی کوئی بات نہیں ہوگی۔ وہ کچھ عرصے تک وہاں رہے گی۔ اس کا مطلب ہے دشمن ابھی اور شکاری کتے اس کے تعاقب میں چھوڑیں گے اور تم اسے جزیرے میں پناہ دینا چاہتے ہو۔ دوستو، اس قسط کا اختتام یہیں کیا جاتا ہے۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ انشاءاللہ آپ سے اگلی قسط میں ملاقات ہوگی۔ جب تک اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔